ताना इस्लामी रिवायात कुनी मजमुए सखा मना खे असर मुरतब गो मिचुक पला रविश चिबाची नाजो देवी न तंगा इदाला यति खदमल्ला यानी रिवायात यो नाजो सुचिक लखा होनारना सलावात तो जरत नाजो सलावात ngada de mi jagda ko achik khatam byala chi me joda phori to ya salawat chi to zara juda salawat chi kasal me do sayyida umma salli ala muhammad wa ali dibi barakatika kha ko turko अच्छा देवी निसरसी दिखोई नुक जिक्र पे दोयो नाजो मसलन खा होनारना ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह यानी पूरे ताकत ना कुदरत पे खुदाई रोला दिखो बस ठीक मिस अच्छा दे ये अलावा मसलन दी खो शायद मुमकिन है मसलन माहिरीन नफ्सियात सदियो दिखो मिन में को मसलन जो मसलन दूसरे यहाँ दुख से खाओस कुल्लो जरन नाजो क्या अमल में नहीं था लेकिन मसलन खबक पला और अगर ला से नद्रुल जरन नाजो खाओ ना नद्रुल यानी मलसा बदल बस हालत बदल भी आना देवी मुस्बत असर को पिन नाजो खोज कुछ दूर को मिन नाजो अच्छा देवी जुग तो दिखोच के नाजो रिवायात ची ग्रुप ची के नाजो खल आई ज्यादा उन सोच शोमो बस वुजू बस हत्ता गुस्ल तक बस चादो ना खक खे दिखोचिन खसलत पुचिन जो को बरत जुदा मैं खसलत यो पेती सो ज्यादा खोर बिन जुदा दो भरी न बाज जरा ठीक लाश तुम शोमो छी तुम हो बफय पेती खे का कंट्रोल यानी फौरी तौर का कंट्रोल असरात कुंजो एनमें जो छी तुम या वुजू बस गुस्ल यो नाजो खपा व यत पे गोसल खपा वाला वुजू बस दारना देवी बरकत पे का खूब अफसर खमालों को जुदा कभी को खमालों सो भी वाला बाज मर्तबा इंसान मुजर सोना रहना दे रविश को निरोल सोना रहना यकीनन दि खेवी का कंट्रोल भी आला ngataala मदद गो सलवाज का सलबी सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद व आले मुहम्मद दोस्तों देखना जिक्र यूनुसिया चिंजू नदंगामा अल्हम्दुलिल्लाह तौफीक को दीदाना नमाज को फेला भी आयत पे थी वदन्नूनी ज़हबा मुगाज़िबन फज़न्न अन लम नक़दिर अलैहि फनादा फी ज़ुलमाति अल्ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन यानी ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन दी जिक्र बोला जिक्र यूनुसिया जेविंजो तदियो खानद से मरबूत पे भी वाक़या इंजुता जिक्र यूनुसी जो वज़न्नून यानी यहाँ वाला नून अरबी नु छोगो यहाँ ला नहा जरत जुदा नदम यहाँ जरत यहाँ ला नून जेना जो यहाँ देखो ज़न्नून यानी यहाँ वाला नबी इधर अमल पते जुदा हजरत यूनुस ने जो हजरत यूनुस यहाँ जो है ना जरा मदा देखो ना जो हजरत यूनुस जो तबलीग पे मिंबर के भी मनी एनमें जो मी आजन पुश फातना आजन जे भी बराक्स जे वो कामा असो दोख चुक्स देखना चुस ता आखिर पे नु खुदा मन थप मतना शांत तक दियो लगासी यानी तालीमात को थंचु की कोशिश बस लिहाजा हजरत यूनुस वज़न्नूनी ज़हबा सुन हजरत यूनुस फासियुल बास मुगाज़िबन खैनु खान अब दे वक्त वाक़या जिक्र बद आबिद चियत पलो आलिम चियत पलो आबिद पूजलो इसको तिनियामल जलसो से बदवा चिबे जदियों गामा नाबूद सब कल्ब को चुकोंगामा नाबूद बस 5000 मशवरा में लो जो आलिम चियत पलो दुगल जहलो ले गजल दो बस बहरहाल मेहनत बस मजीद मायूस मसो यानी भी आपको मजीद कौन के जद्द जहद बस जहलो इनमें तदी तारीखी वाक़या जो है तना हजरत यूनुस लसनी ल दोख से पिला जुदा युसनी ल दोख से पना दुबाज मर्तबा उलमा को ने तरके ओलाई नु क्यों जो दुख पर गोस्पिन पा लेकिन दे बावजूद से खुश आ गया चांद तक बर्दाश्त करता स्नीप साहब गुआना इतिहास के सो जनता यूली निब्यूज ने समंदर पार भी अलग माराले तो जो देख तो कश्ती यो तैयार यो शोल का यहां से शो देन कश्ती आचार गुआना चोर यो तमीज जोन ज्यादा रसो जो दे और तूफान समस्तला तो देन कौन से सियल का कौन चिक पन नफा मर बसता जादो ना हल्का ने मसोना ना दान मुश्किल हुए
شو قراتاس قراتا من بار بار حضرت یونس بھی مجھے یا بار بار حضرت پھر سن رو قراتا حضرت یعنی فاز تو شی فاز کرے نبی خدا ان میں جو میونی خاوس تو یہ نام موٹیویٹ مزوای جو دوست چنا خدا سی ہے مولویوں کو وہاں دوست دیکھو بھی نہ ہے کون وہاں مشکلات دو چار کوئی نہ دو بازر یہاں سے ان میں جو حضرت یونس کا امتحان الہی تو بہرحال جو بھی ہو دے بھائی مان دے من یہاں چیز کے امتحان کس اور نیان التوین حضرت یونس دی ذکر کو زیفن جو ان میں جو یعنی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین تا خدون چن جدا خدون بھوا کسکیور تا دیکھا تا تو بھی مرالین دون گیت لک سوس لا الہ الا انت سبحانک انی کنت فاستجبنا لہو پس گا سے جواب میں ونجیناہو من الغم وکذالک ننجل جس طریقے سے حضرت یونس غمی ننگاسفیوں بنا چوکو مؤمنین کن سا غمی ننگاسفیوں میں یوتے ہیں سلوات کا سلام محمد لہذا ذکر یونسینا خے کنٹرول پنگی خلینو کافی رابطہ یو جدی وینو اور مؤثر سائن تو خو منا خی مطابق لس بے بجائے غدان دی یہ خدمت اللہ پیش بس پہ بہرحال دیوی علاوہ سا ذکر بس یجو کی مثلا مختلف طریقہ ذرے یجو لیکن دی باوجود سا یونی رول سونا رنے یقینا ندا خینو اوسنا غلط لس ندا میں بیکھان یعنی خینو اوسنا پشیمان گوے لس چنگت نسمی بیکھان خینو اوسنا ہر چیز دنو یوت پہ شخص پاس میں تنکن ان میں جو اسلامی ضرورت خواہوں میں پہ چیزیں چاہتوں نے انسان خصلتی نو یوت پچانا لیکن دیکھا کنٹرول بھی آیوت پہ اور کنٹرول ایشن مدح سرائی سوسط خواہ کنٹرول بے کھن کنی حوالی کا یعنی ضرورت کی دی دنیا اینک سی پچسا استوار ترین مضبوط ترین دیمیو ان کی کھول کھولی خیئی کے کھول کنٹرول یاد نارنا خیئی کو غالب کو نارنا کو بہادر بین کو مضبوط ترین بین اگر خیئی کا کنٹرول مزون آنم دے سو فی صورتی نو مدانا مشکلات وانا آخری نقطہ دو ان کی قدم شب قدر دی مبارک ایام گنی تھونگیوک سے ماہ مبارک رمضان تمام جاکن پتسا افضل دے کھنا شبہائی قدر یعنی ماہ مبارک رمضانی جاکنی نسسا سی پتسا افضل ترین جاکن دی ایام گنی نکسوں پتسے گا قسمی خیرات چی اننا این میں جو صدقے اننا مغریب چی لگتے اننا رنا گا قسمی اگر یعنی سے لس خیرات لس پہ اننا رنا دی ایام کن بہترین انجو عبادت خوان رسا اگر عام حالت پر پس فیق رکات کی سے اضافہ پہ اننا رنا دی ایام کن بہترین ایام انجو یعنی گا قسمی لحم اللہ شبستنا رنا چازر بنا لیلت القدر خیر من الف شہر دی چھن چک ان لیکن دی چھن چک پو 1000 مہینہ پا پتسا 1000 زا پتسا کو یعنی زاستون چک پتسا کو افضل جو تو دیوی نو خیرات میں نارنا دا ایام گامی نو خیرات میں فنا زوس تو یقینا مومنین کن دی مومنات کنی سی دی چھن کنی خصوصا انشاءاللہ خدای بارگاہ تقرب کو حاصل بھی آنا مدن گامالا کوشش بھی خدای بارگاہ دی دعا پنی امبو خدایا دی شبہ قدر کو مائلہ نصیب رس بنت سوکو صحت و سلامتی کا خیر و برکتی کا ارگا مرارنگی کا آئندہ سا ماہ مبارک رمضان نتو پہ پیان توفیق شزد کو چکیا اللہ